رحمۃ اللہ سورۃ الفاتحہ کے نام اور سورۃ الفاتحہ کے متعلقہ چند ایک فوائد اور سورۃ الفاتحہ کے موضوع میں آپ کے سامنے ہوں اور ان کے ناموں کی وجہ تسمیہ۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ سورۃ الفاتحہ کے تقریباً 25 کے قریب نام ہیں۔ سب سے پہلا نام فاتحۃ الکتاب ہے، دوسرا نام فاتحۃ القرآن ہے، تیسرا نام ام الکتاب ہے، چوتھا نام القرآن العظیم ہے، پانچواں نام دوبارہ پھر سنیں، پہلا نام فاتحۃ الکتاب ہے، دوسرا نام فاتحۃ القرآن ہے، تیسرا نام ام الکتاب ہے، چوتھا نام ام القرآن ہے اور پانچواں نام القرآن العظیم، چھٹا نام السبع المثانی، ساتواں نام القافیہ اور آٹھواں نام الوافیہ اور سورۃ الفاتحہ کا 9واں نام الکنز اور 10واں نام التراقیہ اور 11ویں نمبر پہ نام ہے الشفاء اور 12ویں نمبر پہ سورۃ الفاتحہ کا نام الصلاۃ، 13واں سورۃ الفاتحہ کا نام سورۃ الصلاۃ اور 14واں سورۃ الفاتحہ کا نام الشافیہ اور 15واں نام الاساس اور 16واں نام النور اور 17واں نام سورۃ الحمد اور 18ویں نمبر پہ نام ہے سورۃ الشکر، 19ویں نمبر پہ سورۃ الفاتحہ کا نام سورۃ السؤال، 20ویں نمبر پہ سورۃ الفاتحہ کا نام سورۃ الحمد الاولی اور 21ویں نمبر پہ سورۃ الفاتحہ کا نام سورۃ الحمد الثانیہ اور 22ویں نمبر پہ 21ویں اور 22ویں نمبر پہ الدعاء اور 23ویں نمبر پہ سورۃ الفاتحہ کا نام سورۃ تعلیم المسألہ اور 24ویں نمبر پہ سورۃ الفاتحہ کا نام سورۃ المناجات اور 25ویں نمبر پہ سورۃ التفویض۔ اب یہ جتنے نام میں نے آپ کے سامنے پیش کیے ہیں سورۃ الفاتحہ کے 25 نام ہیں اور 25 کے 25 جو نام ہیں سورۃ الفاتحہ، ان کی توضیح بھی آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ تو سب سے پہلے میں یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ سورۃ الفاتحہ کا پہلا نام الفاتحہ ہے۔ فاتحہ کا معنی کھولنا، کھولنے والی۔ کیا مطلب؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سے مراد وہ جگہ ہے کہ قرآن مجید، قرآن حکیم کو کھولنے والی فاتحہ ہے۔ جب بھی ہم قرآن مجید کو کھولتے ہیں سب سے پہلے فاتحہ آئے گی، کیونکہ اس صورت مبارکہ میں قرآن مجید کا آغاز اس لیے اس نام کے ساتھ اس کا نام فاتحہ رکھا گیا، کیونکہ جب بھی قرآن مجید کو پڑھا جائے گا نماز میں بھی تو پہلے سورۃ الفاتحہ کی تلاوت کی جائے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ چند ایک فوائد اور ان کے ناموں کی وجہ آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، اور سب سے پہلے یہ بات بھی سن لیجئے۔ پہلا فائدہ
चंद एक फ़वाइद सूरतुल फातिहा के बारे में मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। तकरीबन 15 के करीब फ़वाइद आपके सामने सूरतुल फातिहा के रखूँगा। तो उन फ़वाइद में से सबसे पहला फ़वाइद वो ये है कि इसका नाम जो है ना अस्सबउल मसानी है। और अस्सबउल मसानी ये नाम इसलिए है कि ये 7 आयतें हैं और हर नमाज चाहे फ़र्ज़ हो चाहे नफल हो तो हर रक्त में दुहराई जाती हैं और नमाज के अलावा भी कसरत से पढ़ी जाती हैं। तो जैसे कि सूरतुल हजर की आयत नंबर 87 में भी इसका नाम अस्सबउल मसानी आप पढ़ सकते हैं। और इसके साथ इस सूरत का नाम सूरतुल हम्द है, यानी कि दूसरा फ़ायदा, इस सूरत का नाम सूरतुल हम्द है। और ये इसलिए है कि इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हम्द बयान की गई है, इसलिए इसका नाम सूरतुल हम्द रखा गया है। जैसे कि अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल, तमाम तारीफ़ें अल्लाह की हैं। अब इसका तीसरा फ़ायदा कि इस सूरत का नाम फातिहा, जिस तरह मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूँ, क्योंकि इससे कुरान मजीद का आगाज़ होता है और नमाज का आगाज़ भी अगर किरात से करें तो फातिहा से होता है। तो इसीलिए तो कामूस में, यानी कि जो लुगत की किताब है, लिखा हुआ है फातिहातु कुल्लि शैइन अव्वलुहु, हर चीज़ का फातिहा इसके अव्वल को कहते हैं, इसलिए इसका नाम फातिहा है। और अब चौथे नंबर पे जो चौथा मैं फ़वाइद आपके सामने रखना चाहता हूँ कि जिस तरह अल्लाह के रसूलों के मरातब में फ़र्क है, इसमें बाद यानी कि बाद रसूल से तिलका रुसुल फज़्ज़लना बअदहुम अला बाज़, रसूलों में से बाज़ को बाज़ पे फ़ज़ीलत दी है। और फिर रसूलों में से उलुल अज़म पैगम्बर हैं, और उलुल अज़म पैगम्बरों में से सहीह बुखारी और मुस्लिम की रिवायत के मुताबिक इमाम कायनात जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने चुना है। तो अब हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी औलाद आदम के सरदार हैं। इसी तरह सूरतुल फातिहा तौरात, इंजील और कुरान मजीद की हर सूरत से बड़ी फजीलत वाली सूरत है। अगरचे बहुत सी सूरतें आयात के अतबार से लंबी हैं, उनको बड़ा कहा गया है, उन जैसे आयतुल कुर्सी है, लेकिन मजमूई तौर पर जो फजीलत सूरतुल फातिहा को हासिल है वो किसी दूसरी सूरत को मजमूई तौर पर हासिल नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें एक बात ये भी आपके सामने मैं पेश करना चाहता हूँ कि इस सूरत की आयत पर अगर हम, यानी कि इस सूरत की आयात पर अगर हम सरसरी तौर पर नज़र डालें तो ये मालूम होता है कि इसमें पूरे कुरान मजीद का खुलासा इजमाली तौर पर ज़िक्र कर दिया गया है। तो तफसील इस इजमाल की ये है कि उलमाए तफसीर ने कुरान मजीद के मज़ामीन को 5 अक़साम में तकसीम किया है। पूरा कुरान मजीद 5 किस्मों पे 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 है। वो सूरतुल फातिहा में पाया जाता है। कुरान मजीद अगर किसी आलिम दीन से पूछें कि कुरान मजीद जो है इसमें कितने मज़ामीन हैं, तो मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ 5 मुश्तमिल के 5 मज़ामीन वो कुरान मजीद में अतम पाए जाते हैं और उसकी तफसील बाकी कुरान मजीद में है। तो पहला कुरान मजीद का एक मौजू है तज़कीर बि आला इल्लाह। तज़कीर बि आला इल्लाह ये कुरान मजीद का मौजू है। तज़कीर बि आला इल्लाह ये कुरान मजीद का मौजू है। तो यानी अल्लाह ताला की इन नेमतों का बयान जो इंसानी ज़िंदगी और इसकी बका के लिए ज़रूरी थी। तज़कीर बि आला इल्लाह यानी अल्लाह की पहला मौजू फातिहा का तज़कीर बि आला इल्लाह और कुरान मजीद का मौजू। इसका मतलब क्या है? यानी अल्लाह ताला की इन नेमतों का बयान कुरान मजीद में जो इंसानी ज़िंदगी
اور اس کی بقا کے لیے ضروری تھیں، اور اس میں زمین، آسمان، چاند، سورج، ہوا، بادل، خشکی، تری، پھل اور میوہ جات، یہ تمام چیزیں شامل ہیں، اور تذکیر بھی اعلی اللہ کی نعمتوں کا ذکر بھی اب فاتحہ میں ہے۔ ٹھیک ہے، وہ موضوع بھی فاتحہ میں آ گیا۔ اس کی توضیح بھی میں آگے کرنا چاہتا ہوں کہ وہ کس طرح ہے، الحمدللہ سے کیا مراد ہے، الرحمن سے کیا مراد ہے، الرحیم سے کیا مراد ہے۔ اور قرآن مجید کا دوسرا موضوع تذکیر بایام اللہ، اس کا مطلب کیا ہے؟ یعنی مخلوق کے ساتھ واقعات، حوادثات کا بیان، اس میں قصص الانبیاء اور نافرمانی کی بنا پر ہلاکت شدہ قوموں کا تذکرہ بھی شامل ہے، وہ بھی فاتحہ میں پایا جاتا ہے۔ اور تیسرا وہ کس طرح، میں آگے اس کی وضاحت کرتا ہوں۔ اور تیسرا قرآن مجید کا موضوع تذکیر بالموت و ما بعدہ، تو یعنی موت کے بعد آخرت کے احوال، اس میں اللہ کے ہاں بار پرست ہوگی، جنت اور دوزخ میں جانا، یہ بھی تذکرہ فاتحہ میں ہے، اور باقی تفصیل تذکرہ پورے قرآن مجید میں بھی ہے۔ اور چوتھا قرآن مجید کا موضوع علم الاحکام ہے، یعنی احکام شریعت، تذکیر بآلاء اللہ، تذکیر بایام اللہ اور تذکیر بالموت، سب کا مقصد حقیقی یہی ہے کہ ان کے ذکر سے انسان کو برزا اور رغبت احکام شریعت کو یعنی کہ اپنے وجود پہ نافذ کرنا۔ اور پانچویں نمبر پہ علم المخاصمہ، یعنی کہ گمراہ فرقوں کے عقائد باطلہ کا رد ہے۔ تو اب آپ دیکھیں اس کی تفصیل کے بارے میں مزید یہ بات بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم اس کے نام کو اب یہ کیونکہ اسی وجہ سے، کیونکہ قرآن مجید کے 5 یہ جو موضوع ہیں، عنوان ہیں، وہ اس صورت میں اتم پائے جاتے ہیں، اسی وجہ سے اس صورت القرآن، قرآن کی ماں، الکتاب، کتاب کی ماں، القرآن الکریم عظیم رکھا گیا۔ ان تینوں کی توضیح کرنا چاہتا ہوں، اس لیے کہ اس میں مختصر طور پر قرآن مجید کے تمام بنیادی مضامین آ گئے ہیں۔ اچھا، باقی قرآن مجید میں تفصیل ہے۔ چنانچہ ابتدائی آیات میں اللہ رب العزت نے تمام صفات کاملہ اور اس کی حمد اور ثنا اللہ نے بیان کی ہے، جیسے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث، جو کہ میں اوپر بیان کر چکا ہوں، خود صحیح مسلم، باب وجوب قراءۃ الفاتحہ، یعنی کہ جب بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بندے نے میری حمد بیان کی۔ جب الرحمن الرحیم، اللہ فرماتے ہیں میرے بندے نے میری ثنا۔ مالک یوم الدین، اللہ فرماتے ہیں میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے، میرے بندے نے مجھ سے سوال کیا۔ اہدنا الصراط المستقیم، یہ اب میرے بندے کے لیے جو اس نے مجھ سے سوال کیا۔ تو اب یعنی کہ اس کا مطلب شروع میں حمد۔ اب یوم الدین میں کیا مطلب ہے؟ یوم الدین میں آخرت، ثواب، عذاب اور وعدے اور وعید کا ذکر ہے، یعنی کہ اس کا تعلق، یوم الدین کا تعلق جو میں موضوع تیسرے نمبر پہ بتلایا ہے، تذکیر بالموت و ما بعد کے ساتھ ہے، اور اس کے ساتھ ایاک نعبد، اس میں بندوں کو ایک اللہ سے مانگنے، اسی کے سامنے عاجزی کرنے، اپنی تمام عبادات، یا چاہے وہ بدنی ہوں، چاہے قولی ہوں، چاہے فعلی ہوں، تو تمام ہر چیز کا تذکرہ ایاک نعبد میں آ گیا ہے۔ عبادات چاہے قولی کہتے ہیں، اور تمام انبیاء اسی کی دعوت لے کر آئے ہیں۔ تو اب اس کا تعلق کس کے ساتھ ہے؟ اس کا تعلق آپ تذکیر بآلاء اللہ، کیونکہ آسمان اور زمین سب کا تذکرہ اس میں ہے۔ اور اب ہمیں اللہ رب العزت کے حقیقی بلکہ علم الاحکام کے ساتھ یعنی کہ اس کا تعلق ہے کہ ہمیں اللہ رب العزت کی عبادت کرنی چاہیے، اور آگے وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ میں اپنے آپ کو مکمل طور پر اللہ کے حوالے کرنا اور توکل کرنا اور عبادات دوسرے معاملے میں اللہ سے مدد مانگنا، اسے استعانت۔ الصراط المستقیم میں شریعت کے تمام احکام، پورا اسلام شامل ہے، اور اہدنا الصراط المستقیم میں
ज़िंदगी के हर लम्हा में चलना और आखिरी दम तक, बल्कि जन्नत में पहुँचने तक, यानी कि एक दुआ आदमी करता है। अनअमता अलैहिम, इसमें अंबिया, सिद्दीकीन, शुहदा, सालिहीन, इनकी तारीख़, इनके वाक़यात, यानी कि अब इसका ताल्लुक़ तज़कीर भी अय्यामिल्लाह, यानी कि दूसरे मौजू के साथ, यानी मखलूक के साथ वाक़यात, वसाद और कसम दिया और नाफरमानी की बिना पर हलाकत शुदा कौमों का तज़किरा, इसके साथ इसका ताल्लुक़ है। जैसे मग़ज़ूबी अलैहिम, इन तमाम अक़वाम तारीख़ का ज़िक्र है जो हक़ जानने के बावजूद मुखालफत पर अड़े रहे। अज़्ज़ालीन से मुराद नसारा हैं, तो इनके वाक़यात की तरफ इशारा, यानी कि इसका ताल्लुक़ भी नाफरमानी की बिना पर है। तो सबसे पहले मैंने कहा था तज़कीर भी अला अल्लाह ताला की नेमतें हैं, यानी कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल अर्रहमानिर रहीम, ये अल्लाह ताला की मालिक अर्रहमान से मुराद पहला मौजू हो गया। तज़कीर भी अय्यामिल्लाह की मैंने वज़ाहत कर दी है। तज़कीर बिल मौत व मा बादहू, उसका तज़किरा भी आपके सामने हो गया है। और तज़कीर इल्मुल अहकाम का तज़किरा और इल्मुल मुखासमा, यानी कि गुमराह फ़िरक़ों के अक़ायद बातला करा, तो वो एंड पे आ गया है, अज़्ज़ालीन अल मग़ज़ूबी अलैहिम। तो इस तरह अगर हम थोड़ा सा गौर करें, थोड़ी सी तवज्जो करें, तो हमें ये बात अतम तौर पर समझ आएगी कि अब थोड़ा सा और मैं इसमें तोज़ीह करना चाहता हूँ। इसकी वजाहत, यानी कि सूरतुल फातिहा के बारे में थोड़ी सी वजाहत और करना चाहता हूँ कि सूरतुल फातिहा जो है इसका दूसरी सूरतों के साथ कैसे क्या ताल्लुक़ है। जैसे देखना, कायनात की तमाम चीज़ें जो हैं वो उनकी तख्लीक और परवश किसके ज़िम्मे में है? अल्लाह के। तो वो किस में आ गई? अर्रब्बिल आलमीन और अर्रहमानिर रहीम के तहत आ गई, क्योंकि तमाम जहानों को पालने वाला और पैदा करने वाला, बनाने वाला अल्लाह है, और उसके बाद उसका काम ये है कि वो इस पर रहम करता है। तो वो किस में आ गई? अर्रब्बिल आलमीन और अर्रहमानिर रहीम में आ गई। अब आगे देखें, दूसरा जो मौजू है तौहीद के मुतल्लिक़ तमाम कुरानी आयात का ताल्लुक़ सूरतुल फातिहा की इस आयत से आएगा, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। कुरान मजीद दो ही चीज़ें हैं, या तो तौहीद बयान करता है या मसाइल बयान करता है, यानी कि या अक़ायद बयान करता है या मसाइल। और वाक़यात का ताल्लुक़ और पिछली उम्मतों के किस्स का ताल्लुक़ अक़ायद के साथ आ गया, हमारा ऊपर ईमान लाना, बाकी मसाइल हैं। तो अब ईद के मुताल्लिक़ तमाम कुरानी आयात इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन के तहत आ जाएंगी। और इसी तरह नंबर 3, दाऊद अलैहिस्सलाम के वाक़े में दूसरे तमाम मकामात अदल व इंसाफ का ज़िक्र मालिकी यौमिद्दीन के तहत है, यानी कि क़यामत के दिन का मालिक, इसका मतलब अदल व इंसाफ क़यामत को सही मानों में मिलेगा। तो अब चौथा नंबर है इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का। अगर देखा जाए तो इय्याका नअबुदु, हम तेरी इबादत करते हैं, और इनकी तमाम अंबिया की दुआएं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम के तहत आ जाएंगी। और 5वां नंबर है अय्यूब अलैहिस्सलाम की शिफा, सैयदना अय्यूब अलैहिस्सलाम की शिफा, यूनुस की नजात अलैहिस्सलाम, और सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम का आग में महफूज रहना, और ज़करिया अलैहिस्सलाम को बुढ़ापे में औलाद मिलना, ये सब अर्रहमानिर रहीम के तहत। और छठा नंबर है, यानी कि मैं बयान कर रहा हूँ कि सूरत फातिहा का दूसरी सूरत आयात के साथ कैसे ताल्लुक़ है। छठा ताल्लुक़ ईमानदार और मुत्तकी लोगों के अहवाल, वाक़यात और इनका नेक अंजाम आखिरी आयत के तहत है, यानी कि इनका अच्छा होना, बद होना, बुरा होना, और शैतान का तकब्बर के बाद दुत्कारा हुआ होना, इसका भी ताल्लुक़ अल मग़ज़ूबी अलैहिम के तहत आ जाएगा। तो अब ये मैंने आपके सामने 5 फ़ायदे बयान कर दिए हैं, 5 से 6 फ़ायदे इस फ़ायद, यानी कि फ़ायद में से फ़ायद रख दिए हैं। अब यहाँ एक फ़ायद में से एक ये भी है कि इन अहादीस से कुरान मजीद के साथ दम पर उजरत का जवाज़ मिलता है, यानी कि जो पीछे मैंने अहादीस ज़िक्र की थी कि जिन अहादीसों में पिछले लेक्चरों में मैंने फ़ज़ाइल बयान करते हुए कि, और इसीलिए बाद ने इस सूरत का नाम जो है ना अर्रकीका भी रखा है,
اس کے ساتھ دم کیا جاتا ہے، اور دم کا بھی جواز ملتا ہے اس سورت سے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح البخاری کتاب الطب باب الشروط فی الرقیہ بفاتحۃ الکتاب حدیث نمبر 5737 ہے، حدیث نمبر 5737 ہے، اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان احق ما اخذتم به علیہ اجرا کتاب اللہ، سب سے زیادہ حق جس چیز پہ تم اجرت لے سکتے ہو اللہ کی کتاب ہے۔ تو اب کتاب اللہ کی کتابت اور اس کی طباعت، اس کی جلد بندی اور اس کی خرید و فروخت اور تعلیم وغیرہ پر اجرت نہایت پکیدہ اجرت ہے، لیکن یہ مقصد نہیں ہونا چاہیے کہ میں دنیا ہی کمانی ہے، مقصد آخرتی ہو، لیکن اس کے ساتھ اگر یہ چیزیں بھی مل جائیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، جس طرح کہ بعض صوفی حضرات فتوے لگا دیتے ہیں، تو لہذا ان چیزوں کا جواز ملتا ہے۔ اب میں یہ بات کہہ رہا تھا کہ اس سورت کا نام سورت دم بھی رکھا گیا ہے، کیونکہ ساتھ پیچھے 5-6 روایتیں جن سے یہ ثابت ہوا ہے کہ سورۃ فاتحہ کے ساتھ دم بھی کیا گیا ہے۔ اور سورۃ الفاتحہ اس کو وسیلہ کے نام سے بھی پکارا گیا ہے، تو بعض لوگ زندہ یا فوت شدہ کے ناموں کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں، تو اب یہاں وسیلہ صرف اللہ کا جائز ہے، تو وسیلے کی 3 جائز صورتیں ہیں۔